औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला आपको बहुत सारी खुशियाँ दे और आपकी ज़िंदगी से सारी परेशानियाँ ख़त्म कर दे। एक बंदे की दुरूद इब्राहिमी की मैं छोटी सी कहानी आपके साथ शेयर करूँगी। वो बताते हैं कि मैं अपनी कज़न को पसंद करता था और मैं उससे बेइंतहा मोहब्बत करता था, लेकिन जो उसके अम्मी अबू थे वो मुझे नहीं देते थे अपनी बेटी। जब मेरी अम्मी ने उनके मेरे लिए रिश्ते की बात की तो वो गुस्से से उठ खड़े हुए कि हम अपनी बेटी आपके बेटे को दें। तो मैं काफ़ी खफा हुआ इस बात पर, काफ़ी परेशान हुआ कि आखिर मुझ में क्या कमी है। बस रुपये पैसे की कमी है, वो कुछ हस्ती में हमसे ऊंचे थे और हमारी इतनी हस्ती नहीं थी। लेकिन बस फिर मैं मायूस नहीं हुआ और अल्लाह ताला पे भरोसा किया और वो मुझे बेइंतहा प्यारी थी। मैं उससे बहुत मोहब्बत करता था। अल्लाह ताला से दुआ मांगता रहा और फिर मैं इशा की नमाज के बाद 313 मरतबा दुरूद इब्राहिमी का विर्द करने लगा। जब मुझे किसी ने दुरूद इब्राहिमी के फ़जीलत के बारे में बताया और उसकी बहुत सी बरक़ात के बारे में जब मैंने सुना तो मैंने दुरूद इब्राहिमी का ज़िक्र करने लगा, दुरूद इब्राहिमी का विर्द करने लगा। और इसी तरह मैं इशा की नमाज के बाद दुरूद इब्राहिमी पढ़ता रहा। हालात वैसे के वैसे थे, कोई चेंजेस नहीं आ रही थी, बल्कि और भी ख़राब होने लगे। मेरी कज़न का रिश्ता कहीं और ऊंची जगह पे हो गया, काफ़ी अच्छी फैमिली में हुआ और वो बहुत खुश थे। बहुत धूमधाम से मंगनी की और फिर शादी भी कर ली। इसी तरह शादी भी हो गई, लेकिन फिर भी मैं मायूस ना हुआ क्योंकि मैं अपनी कज़न से बहुत प्यार करता था और मैं अल्लाह ताला से सिर्फ दुआएं मांगता रहा कि मेरे हक़ में मेरे लिए बेहतर फ़ैसला फरमाने वाले हैं मेरे मालिक। और इशा की नमाज के बाद 313 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी का विर्द मैंने ख़त्म नहीं किया, ना ही मैंने रोका, बल्कि मैंने उसका विर्द मैंने करता रहा और दुरूद इब्राहिमी को मैं पढ़ता रहा। मैं बिल्कुल भी मायूस नहीं था क्योंकि मुझे अपने अल्लाह पे भरोसा था कि अल्लाह ताला मेरे लिए कोई ना कोई रास्ता ग़ैब से निकाल देंगे। तो मैं इसी तरह दुरूद इब्राहिमी पढ़ता रहा। 6 महीने तकरीबन पढ़ा था। उसकी मेरी जो कज़न थी उसकी शादी को 6 महीने हुए थे और फिर उसके बाद क्या हुआ, मेरी अम्मी को कहीं से पता चला कि जो मेरी कज़न है थोड़ा उसके ससुराल के साथ थोड़ा सा मसला हुआ पड़ा है। तो मेरी अम्मी ने ऐसे ही खैर के लिए उस कज़न की अम्मी के घर कॉल की और हाल अहवाल लिया। तो मेरी जो कज़न की अम्मी थी वो रोने लगी और मेरी अम्मी से माफ़ी मांगी कि काश मैंने अपनी बेटी आपके बेटे को दी होती, आज इतना ज़्यादा मसला ना हुआ होता। मेरी बेटी को डिवोर्स हो गई है और मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं माफ़ी मांगना चाहती हूँ। तो फिर मेरी अम्मी बहुत परेशान हुई और ख़फ़ा हुई और फिर उस मेरी जो कज़न है उसकी अम्मी ने ख़ुद मेरी अम्मी से कहा कि मैं अपनी बेटी आपको देना चाहती हूँ, क्या आप अभी लेंगे अपने बेटे के लिए, क्योंकि मेरी बेटी को तलाक़ हो चुकी है। तो मेरी अम्मी ने कहा आप, मैं क्या कह सकती हूँ, मैं अभी घर में बात करूँगी, फिर जो फ़ैसला होगा फिर मैं वो आपको बता दूँगी। तो फिर ऐसा हुआ, मेरी अम्मी ने फ़ोन बंद कर दी और घर में इस बात की डिस्कस होने लगी। तो मेरी बहन मेरे पास आई और मुझे सारी बात बताई। तो मैं काफ़ी हैरान हुआ क्योंकि मुझे अपने अल्लाह पर यकीन था, लेकिन मैं ये नहीं सोचा था कि मेरे साथ इतना बड़ा मुआवज़ा हो जाएगा, मेरी ज़िंदगी में इतने बड़ा मिरेकल होगा। ये तो मैंने कभी सोचा ही नहीं था कि ये सब मामला ऐसे हो जाएगा। तो फिर बस मैंने दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना नहीं छोड़ा, मैं पढ़ रहा था, यकीन से पढ़ रहा था। और अल्लाह ताला ने ऐसा किया कि उसके माँ बाप ख़ुद रिक्वेस्ट कर रहे थे मुझे अपनी बेटी देने के लिए। तो मेरे अब्बू अम्मी दोनों मान गए। मैं तो था ही राज़ी, मैं तो अल्लाह ताला से दुआएं मांग रहा था क्योंकि मैं उससे बहुत मोहब्बत करता था और मैं उसको निकाह वाले रिश्ते में अपनाना चाहता था। मेरी नीयत साफ़ थी। तो अल्लाह ताला ने इसके बदले में, मेरी नीयत के बदले में मुझे वो कज़न अपने निकाह के ही रिश्ते में दे दी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत खुश हूँ, मेरा निकाह भी हो गया और मेरी शादी भी हो गई। वाकई में दुरूद इब्राहिमी कितनी खूबसूरत मिरेकल स्टोरीज़ होती हैं। दुरूद इब्राहिमी जो इंसान पढ़ता है, बेशक टाइम लगता है लेकिन काम ज़रूर होता है।
ہر حاجت کے لیے درود ابراہیمی کو پڑھا جا سکتا ہے۔ آپ کی جو خواہش ہوگی، آپ کے جو ارمان ہوں گے، آپ کے جو خواب ہوں گے وہ ضرور پورے ہوں گے۔ درود ابراہیمی میں بہت زیادہ تاثیر چھپی ہوئی ہے۔ جو انسان جب درود ابراہیمی شروع کرتا ہے پڑھنا تو پہلے اس کا دل اتنا نہیں کرتا، کیونکہ وہ اپنی پریشانیوں سے، اپنے غموں میں اتنا مبتلا ہوتا ہے۔ اس انسان کا قصور بھی نہیں ہوتا، کیونکہ جس مصائب میں وہ پھنس چکا ہوتا ہے، جس مصیبتوں میں پھنس چکا ہوتا ہے، اس کا دل اندر سے بیزار ہو چکا ہوتا ہے۔ اس کو ہر کوئی دشمن نظر آتا ہے، کیونکہ اس نے اپنوں سے ہی اتنی تکلیفیں کھائی ہوتی ہیں، تو اس کے دل میں کسی کے لیے اتنا بھروسہ نہیں ہوتا۔ لیکن وہ جب یہ سب چیزوں کو چھوڑ کر درود ابراہیمی کا ورد کرنا سٹارٹ کرتا ہے، درود ابراہیمی کو پڑھنا شروع کر دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں خوبصورت میریکلز کرتے ہیں۔ ان کی ساری پریشانیاں ایسی جگہ سے ختم ہوتی ہیں، ان کے لیے ایسے راستے کھلتے ہیں، ایسے انسان اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے مدد کو پہنچتے ہیں۔ کبھی اس نے سوچا ہی نہیں تھا کہ میری مدد ایسے انسانوں سے ہوگی۔ اور جو انسان اگر کسی کو پسند کرنا چاہتا ہے، کسی سے شادی کرنا چاہتا ہے، کسی سے جائز طریقے سے نکاح کرنا چاہتا ہے، جس کی نیت صاف ہوتی ہے، تو وہ درود ابراہیمی پڑھتا رہے، اللہ تعالیٰ ضرور اس کو اپنے مقصد میں کامیاب کرے گا انشاءاللہ۔ بس درود ابراہیمی کو لگن سے پڑھیں، محبت سے پڑھیں۔ جتنے انسان لگن سے پڑھتا ہے، محبت سے پڑھتا ہے، اس انسان کو اتنے زیادہ فضائل ملتے ہیں، برکات ملتی ہیں، کیونکہ جب ہم درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہو رہا ہوتا ہے، برکتیں مل رہی ہوتی ہیں، ہمارے گناہ معاف ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ جب ان سب کے ساتھ ہمیں درود ابراہیمی کا ایک الگ سا ثواب مل رہا ہوتا ہے، وہاں سے فرشتے بھی ہمارے لیے استغفار کر رہے ہوتے ہیں، ہمارے لیے دعا مانگ رہے ہوتے ہیں۔ کبھی کبھار انسان اپنے غموں میں اتنا مبتلا ہوتا ہے کہ اس کو دعا مانگنے کا ٹائم نہیں ملتا، لیکن وہ اندر ہی اندر میں دل میں پریشان ہوتا ہے، روتا ہے اور درود ابراہیمی پڑھ رہا ہوتا ہے، پھر بھی اس کی پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، پھر بھی اس کی زندگی میں سکون آ جاتا ہے، کیونکہ وہ اپنے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہیں اور ان کو یقین ہوتا ہے کہ ہم درود پاک پڑھتے ہیں، ہمارا یہ درود پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ میں پہنچتا ہے، ہمارے غم بھی فرشتے لے کے جاتے ہیں، ہماری پریشانیاں بھی لے کے جاتے ہیں۔ جب ریگولر انسان درود شریف پڑھتا ہے تو ریگولر آپ کے غم جاتے جائیں گے، پریشانیاں جاتی جائیں گی، آپ کی زندگی آسان ہوتی جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ میریکل ضرور کرتے ہیں انسان کی زندگی میں۔ تو جب یہ پریشانیاں ختم ہوتی ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں میریکلز ہوتے ہیں، ہمارے سارے غم ختم ہوتے ہیں، ہماری ساری پریشانیاں ختم ہوتی ہیں۔ تو یہ سب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہے، اللہ تعالیٰ کی برکات، ہمارے گناہوں کی بخشش، ہمارے لیے جو نیکیاں لکھی جاتی ہیں، ہمارے درجات بلند کیے جاتے ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کرم کا ہونا، یہ سب کے سب جب فوائد ایک ہی ساتھ انسان کو ملتے ہیں تو ساری کی ساری جتنے بھی جنات ہیں، شیاطین ہیں، چاہے وہ انسان شیاطین ہیں، چاہے وہ جنات ہیں، سب کے سب نیست و نابود ہو جاتے ہیں۔ ان کے سب جو نیتیں ہوتی ہیں، جو آپ کے لیے کھڈے کھول کے رکھے ہوتے ہیں، وہ خود اس میں گرتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے دیتے ہیں، اور یا پھر وہ خود ہی اس نقصان میں جا پہنچتے ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ جس کو ہدایت دیتے ہیں تو اس درود پاک پڑھنے کی وجہ سے اس کو نیکی کی راہ پہ لگا دیتے ہیں، ان کو ہدایت دے دیتے ہیں۔ اگر وہ ہدایت کی راہ سے بھی نکلے ہوئے ہیں تو پھر وہ اپنے لیے خود دلدل کا راستہ چن لیا ہے۔ تو اس لیے میرے پیارے بہن بھائی، درود ابراہیمی سے دوستی کریں، درود ابراہیمی کو محبت سے پڑھیں، لگن سے پڑھیں، آپ کا قلب بہت خوبصورت ہوگا۔ یہ ہم انسان نہیں کہتے، یہ اللہ تعالیٰ کا خود وعدہ ہے انسانوں سے۔ محبت سے، یقین سے اور لگن سے درود شریف پڑھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو درود شریف پڑھنے والا بنائے، تاکہ ہم محبت سے پڑھیں، یقین سے پڑھیں انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔